अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान कारी मोहम्मद नाजिम और आप देख रहे हैं सिटी 43 न्यूज़। नाजरीन, आज ज़िला पाकपतन के एरिया में मौजूद हूँ। 9 SP का एरिया है। अगर ये बच्चा आपको दिखाई दे रहा है तो इस बच्चे का मामला ये बना कि 28 दिसंबर 2023 एक पोलियो की एक टीम आती है यहाँ पे कि इंजेक्शन के हवाले से जो पोलियो के इंजेक्शन लगते हैं, बच्चे को जब पोलियो को इंजेक्शन लगा तो उसके बाद बच्चा खड़खड़ाने लगा, झटके लगना उसे शुरू हो गए, बच्चे की तबीयत डैमेज हो गई। उसी हवाले से इस बच्चे का जो दादा है अब्दुल लतीफ साहब, वो हमारे साथ मौजूद है। उनसे जानते हैं कि ये सारी कहानी हुई कैसे और कहाँ कहाँ ये हेल्थ वाले लेके जाते रहे और क्या क्या रिपोर्ट्स बनवाते रहे और अब क्या इन्होंने मतलब आगे का जो रद्द अमल है कहाँ तक इन्होंने छोड़ा। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम जी। जी लतीफ साहब, बताइएगा कि ये 28 को आपके घर आए थे, पोलियो का इंजेक्शन लगा आपके बच्चे को, उसके बाद क्या हालत हुई और कहाँ कहाँ लेके जाते रहे, ये मुकम्मल हमें तफसील से आगाह कीजिएगा। 28/12/2023 को इन्होंने इंजेक्शन लगाया इधर गांव में आकर। जी उसके बाद दूसरे दिन ही बच्चा जो है वो गिरने लग गया। जी और उसके बाद हम पाकपाड़ा जिला में डॉक्टर के पास लेकर गए। उन्होंने निशानदेही की कि इसको इंजेक्शन जो लगा है पोलियो का, उसकी वजह से बच्चे की शायद डैमेज हो गई है। उसके बाद उसने इतला की ईओ साहब को कि जनाब जो आपने इंजेक्शन लगाया बच्चा है वो डैमेज हो गया। उसके बाद डॉक्टर साहब आए, उन्होंने इधर चेक किया, उन्होंने कहा जी इसको कुछ भी नहीं हुआ। लेकिन जो बच्चा है वो दिन ब दिन उसके कमजोर होता गया और वीक उसका वजन घटता गया। बच्चा खड़ा भी नहीं हो सकता, बैठ भी नहीं सकता और दिमाग को भी झटके लगने शुरू हो गए हैं। अच्छा, जब आपने मुझे ये बताइए, जब आप डॉक्टर के पास लेके गए उकाड़ा, उसने निशानदेही कर दी कि बच्चे को जो इंजेक्शन है लगा है वो रिएक्शन कर गया, उसकी वजह से बच्चे को झटके लगना शुरू हो गए, उसके बाद कहाँ लेके गए? उसके बाद हम कहीं भी नहीं लेकर गए, डॉक्टर साहब के गए, उन्होंने निशानदेही की और फिर ये डॉक्टरों की टीम इधर आई। अच्छा, उन्होंने कहा कि हम इस बच्चे के टेस्ट करवाते हैं जी। वो हमें ये हेल्थ वाले जो पोलियो का इंजेक्शन लगा के गए थे उन्हीं की टीम आई थी? उन्हीं की टीम आई। वो पाकपतन जो है अस्पताल, सिविल अस्पताल लेकर चले गए। उधर उन्होंने दाखिल करवाया और दाखिल करवा कर वो गायब हो गए। हम 4-5 दिन उधर रहे, हमारा किसी ने भी कुछ भी नहीं किया। साहब, आप मुझे बताइएगा कि आपको सिविल हॉस्पिटल लेके गए, उन्होंने कहा था कि हम इसके टेस्ट वगैरह करवाते हैं, बच्चे को क्लियर करते हैं, वहां पे एडमिट करवा के वो चले गए, आपकी कोई बात नहीं सुनी उन्होंने? वो हमारे पास आए नहीं, उन्होंने एडमिट करवाया और वो चले गए। उधर कोई इसका इलाज नहीं हुआ, किसी ने पूछा भी नहीं है। उसके बाद हमने इसको प्राइवेट चेक करवाया और हम इसको लेकर साहिवाल चले गए। अच्छा, तो उधर उन्होंने कहा कि ये जो कुछ भी हुआ है ये इंजेक्शन लगने की वजह से ही हुआ है। उन डॉक्टरों ने भी कह दिया कि इंजेक्शन लगने, उन्होंने अपना साहिवाल डॉक्टरों ने भी कह दिया भी ये इंजेक्शन लगने की वजह से हुआ है। अच्छा। फिर इन्होंने पता नहीं उधर राब्ता कर लिया, उन्होंने हमें तीसरे दिन इस बच्चे को खारिज कर दिया। अच्छा, अभी तक इलाज नहीं हुआ था। अच्छा, जब आप लेके गए, मुझे ये बताएं, जब आप लेके गए उन्होंने ये कहा था कि इंजेक्शन लगने की वजह से बच्चे का ये मामला हुआ है, तो इसका इलाज कितनी देर तक चलेगा ये उन्होंने बताया था? उन्होंने बताया था कि इसका इलाज तो काफी लंबा है। उन्होंने अच्छा बताया था, काफी लंबा है। उसके फिर 3 दिन बाद उन्होंने इन्हें खारिज भी कर दिया। और पता नहीं इन्होंने कहा होगा, उन्होंने खारिज कर दिया। उसके बाद मैं अपना ईओ साहब के पास गया। अच्छा। और ईओ साहब के पास जाकर ये दरखास्त गुजारी कि बच्चे का जो टीके लगने की वजह से डैमेज हो गया है तो इसका इलाज करवाया जाए, इसका अपना टेस्ट करवाया जाए। उन्होंने कहा ठीक है जी। उसके बाद उन्होंने भी मुझे नहीं पूछा। फिर उसके बाद कार्रवाई नहीं हुई, कोई कार्रवाई नहीं हुई। फिर उसके बाद मैं कमिश्नर साहब के जाकर साहिवाल में पेश हो गया। साहिवाल कमिश्नर नहीं, बुखारी साहब जी। उसने डीसी साहब को लिखा कि डीसी साहब जो वो इंक्वायरी करेंगे और आपको फोन आएगा। मुझे कोई फोन नहीं आया डीसी साहब हैं जी, उधर से मुझे कोई फोन ही नहीं आया। तो उसके बाद ये फिर टीम आ गई, हमें लेकर चले गए कि हम इसके टेस्ट करवाते हैं। ये ले गए टीपू सुल्तान के पास जी। उधर जाकर जो डॉक्टर नाल गया तो वो पहले चला बैठते हैं जो टीपू सुल्तान साहब हैं, तो वो महकमा हेल्थ के हैं और इधर बैठते हैं सीओ साहब के ऑफिस में। अच्छा, सीओ पाकपतन जी। वो हमें साथ लेकर चले गए लाहौर में। उन्होंने जाकर इसका जो दाया जानब है उधर तो वो बात ही नहीं करते। उन्होंने जाके इसके कहा कि दिमाग नहीं ठीक है, तो डॉक्टर साहब ने लिखा कि इसका MIR करवाई जाए। इन्होंने लाहौर से नहीं करवाई, इन्होंने मुल्तान से जाकर करवाई है। और हमारे जाने से पहले अच्छा, ये टीम ही आपको मुल्तान लेके गई है? ये टीम ही हमें लेकर गई है मुल्तान। लेकिन ये पहले इन्होंने कार कर दी थी और डॉक्टर साहब जो साथ गए थे उन्होंने कह दिया कि ये दिमाग का मसला पड़ा। अच्छा, मुझे ये बताएं, मेरे ये सुनने में आया है कि जो टीम आपको इधर से लेके जाती है,
پھر جس ہاسپٹل میں لے جایا جاتا ہے آپ کو وہاں کے ایم ایس سے ملا بھی جاتا ہے، وہ الگ کو میٹنگ بھی کرتے ہیں، وہ الگ میٹنگ بھی کرتے ہیں، یہ اس کے زیادہ بعد کرتے ہیں۔ انہی کی بات کر رہا ہوں نا، یہ جو ہیلتھ کی ٹیم آپ کو لے کے جاتی ہے، یہ meeting یہ کرتی ہے۔ وہاں کا جو ایم ایس ہوتا ہے یا سینئر ڈاکٹر ہوتا ہے، ان سے میٹنگ کر کے اس کے بعد فوری بعد آپ کو خارج کر دیا خارج جاتا ہے، کر دیا جاتا ہے، کوئی سنوائی نہیں ہوتی، کوئی سنوائی نہیں ہوتی۔ اور اس ٹائم ہمیں انہوں نے بس بے مددگار چھوڑ دیا ہے، بے یار مددگار چھوڑ دیا ہے کہ آپ اس کا علاج کروائیں۔ تو وہ یہ تو نہ ہی نہیں لیتے کہ اس کو ٹیکہ لگا ہے، یہ ڈیمیج ہو گیا بچہ، نہ دماغ کام کرتا ہے نہ سائڈ اس کی کام کرتی ہے، لیفٹ سائڈ ساری ڈیمیج ہو گئی ہے۔ جی بالکل ہو گئی ہے۔ اور میری جناب سی او صاحب، ڈی سی پاکپتن صاحب اور کمشنر ساہیوال سیکرٹری ہیلتھ لاہور اور جناب وزیر اعلیٰ محسن نقوی صاحب اور چیف سیکرٹری صاحب سے اپیل ہے کہ اس بچے کا علاج کروایا جائے اور اس کی دیکھ بھال کی جائے۔ جی بالکل ناظرین، آپ نے عبداللطیف صاحب جو بچہ کے دادا جان ہیں ان کی دکھ بھری داستان کو آپ نے سنا، ان کی یہ اپیل ہے کہ آخر بچے کو کس بنا پہ چھوڑ دیا گیا۔ جب پولیو کے لیے آیا جاتا ہے تو پھر دھمکیاں صاف دی جاتی ہیں کہ اگر آپ نے پولیو کے قطرے نہ پلائے یا انجیکشن نہ لگوایا تو آپ کے خلاف ایف آئی آر کاٹ دی جائے گی۔ یہ بتانا پڑے گا سی او ہیلتھ صاحب جو پاک پتن کے ہیں ان کو، یا چیف سیکرٹری صاحب کو، وزیر اعلیٰ صاحب آپ کے بہت کام نظر آتے ہیں، آپ سے یہ ہمبلی ریکویسٹ ہے کہ خدا را اس بچے کی جو زندگی خراب ہو گئی ہے، پوری کی پوری زندگی ڈیمیج ہو چکی ہے، ایک سائیڈ جو ڈیمیج ہے اس کی وجہ سے پوری زندگی کے لیے اس کو مزدوری کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ تو گزارش یہ ہے ان کی طرف سے، اہل خانہ کی طرف سے، کہ مہربانی فرمائیں ہمارے بچے کا علاج کمپلیٹ کروائیں۔ آگے جو زندگی اور موت ہے وہ تو اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے، لیکن ہم آنکھوں سے دیکھ کر یہ برداشت نہیں کر سکتے کہ ہمارا بیٹا چلتا پھرتا ایک دم سے جب وہ گرا ہے اس کو جھٹکے لگنا شروع ہو گئے۔ جس ڈاکٹر کے پاس جایا جاتا ہے وہ پہلے تو نشاندہی کر دیتے ہیں کہ انجیکشن لگنے کی وجہ سے یہ معاملہ درپیش آیا ہے، تو جب یہ ٹیم جا کے وہاں پہ ملتی ہے، ان کی الگ جو میٹنگ ہوتی ہے، اس کے فوری بعد ان کا جو ری ایکشن ہے، ان کے جو ویو ہے وہی چینج ہو جاتے ہیں۔ یہ کس پاکستان کا یہ قانون میں آتا ہے کہ ایک بچے کو انجیکشن لگایا، پھر اگر انجیکشن کی وجہ سے نہیں معاملہ بنا پھر ٹیمیں ادھر آئی کیوں؟ نو ایس پی میں ان کے گھر ٹیمیں کیوں آئی؟ یہ سی او ہیلتھ صاحب کو بتانا ہوگا۔ ڈپٹی کمشنر صاحبہ آپ سے بھی یہ ریکویسٹ ہے کہ اس بچے کی زندگی کا معاملہ ہے، اس بچے کی زندگی کا معاملہ ہے، اگر آپ ایکشن نہیں لیں گے تو یہ بچہ ساری زندگی کے لیے معذور کا معذور رہ جائے گا۔ اچھا عبداللطیف صاحب مجھے یہ بتائیں کہ جب کمشنر صاحب کے پاس آپ گئے ہیں، انہوں نے آپ یہ بتا رہے ہیں کہ حکمن لیٹر بھی لکھا ہے ڈی سی صاحبہ کو کہ یہ ان کی کمپلیٹلی طور پہ انکوائری کریں، انکوائری کر کے مجھے رپورٹ بھی کریں، تو کیا ڈی سی صاحبہ نے کوئی ایکشن لیا؟ میرے سامنے جب میں پیش ہوا ہوں تو کمشنر صاحب نے میرے سامنے کال کی ہے۔ اچھا، اس کا مطلب یہ ہے کہ کمشنر صاحب نے بہت اچھا مطلب رسپانس دیا آپ کو؟ جی، انہوں نے میرے سامنے کال کی ہے ڈی سی صاحبہ کو کہ اس کی انکوائری کی جائے اور پتہ کیا جائے بچے کو کیسے ہوا ہے، کیا مسئلہ ہے۔ لیکن اس کے باوجود بھی لیٹر جو ہے بھیجنے کے باوجود بھی اور بات کرنے کے باوجود بھی ڈی سی صاحبہ نے نہ تو مجھے آج تک بلایا ہے اور نہ ہی بچے کو بلایا ہے، نہ ہی ادھر چیک کیا ہے بھی کیا معاملہ ہے اور نہ ہی کوئی انکوائری کی ہے۔ ادھر ہمیں کوئی نہیں بلایا گیا اور حالانکہ کمشنر صاحب نے کیا تھا کہ آپ کو بلائیں گے، کمشنر صاحب نے آپ کو یہ کہا تھا کہ آپ کو بلایا جائے گا، لیکن نہیں بلایا آپ کو۔ اتنے دن ہو گئے ہیں لیکن آج تک کمشنر صاحب کی کوئی کال نہیں آئی دفتر سے اور نہ ہی جب آپ گئے تو آپ کی ادھر کوئی بات بھی نہیں سنی گئی؟ جب ہم گئے تھے ہمیں تو کوئی ادھر کھڑا ہی نہیں ہونے دیتا، کوئی بات اندر ہی نہیں جانے دیتا کوئی۔ جی، آپ نے عبداللطیف صاحب کی بات کو یہ سنا کہ کمشنر صاحب جو ساہیوال کے ہیں نعیم بخاری صاحب، انہوں نے بہت اچھا اپریشیٹ کیا اور رسپانس بھی دیا۔ کوئکلی رسپانس کے باوجود حکمن انہوں نے لیٹر بھی لکھا اور کال بھی کر دی ڈی سی صاحبہ کو کہ ان کی کمپلیٹلی طور پہ انکوائری کی جائے اور انکوائری کے بعد مجھے اس کی رپورٹ کی جائے۔ اس کے بعد نہ تو ڈی سی صاحبہ کا کوئی کال آئی اور نہ ہی کوئی نمائندہ آیا اور نہ ہی ان کو پوچھا گیا بے یارو مددگار چھوڑا گیا۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان قاری محمد ناظم کو دیجیے اجازت، ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، اللہ حافظ۔